मॉनसून का स्पेल लाहौरियों को भिगोए बगैर ही खत्म। सुबह सवेरे सूरज जलवे दिखाने लगा। बादलों की टुकड़ियों का भी आसमान पर मटक गश्त। हल्की गर्मी और हफ्स महसूस होने लगे। दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। पारा 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। हवा 5 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने लगी। हवा में नमी का तनासुब 79% रिकॉर्ड। मुर्गी का गोश्त लेना है तो 500 का नोट जेब में लेकर जाएं। ब्रायलर गोश्त की कीमत 533 रुपए किलो पर बरकरार। साफी गोश्त 620 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। जिंदा ब्रायलर की कीमत में भी इस्तेहकाम। होलसेल रेट 354 रुपए। परचून बाजार में कीमत 368 रुपए किलो हो गई। 2 रोज में ब्रायलर 29 रुपए किलो तक महंगा हो चुका। अंडे 1 रुपए इजाफे के बाद 237 रुपए के दर्जन हो गए। पेटी 6,990 रुपए में दस्तियाब। महंगाई माफिया बेलगाम। सब्जियों और फलों के खुद ही बढ़ा दिए दाम। प्याज 240, टमाटर 280, लहसुन 440, अदरक 420, नींबू 220, सब्ज मिर्च 180 रुपए किलो में फरोख्त। टिंडे 260, गोभी 250, बैंगन 160, भिंडी 240, शिमला मिर्च 380, मेथी 440 रुपए की किलो हो गई। केला 240 रुपए का दर्जन। आलू बुखारा 520, सेब 440, पपीता 400, आलू 380, आम 360, अमरूद 300, गर्मा 250, नाशपाती 320 रुपए किलो में दस्तियाब। पंजाब हुकूमत का सरकारी अफसरान की तवील रुखसत की हौसला शिकनी का फैसला। सरकारी अफसरान की छुट्टियों से मुतालिक नई हिदायत जारी। सरकारी अफसरान को एक वक्त में 15 रोज से ज्यादा छुट्टी देने की हौसला शिकनी की जाएगी, जबकि 15 रोज से ज्यादा रुखसत सिर्फ हकीकी और ठोस जवाब की बुनियाद पर दी जा सकेगी। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने तमाम इंतजामी सेक्रेटरीज, कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को नई हिदायत पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया। पंजाब हुकूमत के मुताबिक बिला जवाज तवील रुखसत से सरकारी अफसर की जिम्मेदारी और फ़राइज़ की संजीदगी पर मनफी तासर पैदा होता है। सरकारी अमूर में तसलसल यकीनी बनाने के लिए तवील छुट्टियों की हौसला शिकनी का फैसला किया गया है। महंगाई के सताए अवाम को LPG का एक और झटका। ओगरा ने LPG की कीमत में 13 रुपए फी किलो इजाफा कर दिया। सरकारी कीमत 241 रुपए से बढ़ाकर 254 रुपए कर दी गई। मार्केट में सरकारी रेट्स के बरअक्स LPG 400 रुपए फी किलो में बिक रही। पेट्रोलियम लेवी और दीगर अवामी मसाइल के खिलाफ जमात इस्लामी का चेयरिंग क्रॉस पर धरना। चेयरिंग क्रॉस और अतराफ के रास्ते ट्रैफिक के लिए बंद। शहरियों को आमद और रफ्त में मुश्किलात का सामना। जमात इस्लामी का हुकूमत से पेट्रोलियम लेवी और लोड शेडिंग के खात्मे का मुतालबा। सदर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी कहते हैं, जब तक हुकूमत मुतालबा तस्लीम नहीं करती धरना जारी रहेगा। पंजाब में 15 दिसंबर से 15 जनवरी के दरमियान बल्दियाती इलेक्शन कराने पर इत्तफाक। इलेक्शन कमीशन ने मरहलावार इंतखाबात से मुतालिक पंजाब हुकूमत से प्लान तलब कर लिया। इजलास में इलेक्शन कमीशन को पंजाब में हल्का बंदियों का अमल मुकम्मल होने से मुतालिक ब्रीफिंग। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर हयात सुल्तान राजा ने कहा कि आइन के आर्टिकल 140A के तहत बल्दियाती इंतखाबात का इनकाद आइनी तकाजा है। इलेक्शन से बल्दियाती हुकूमतों के क़याम की राह हमवार होगी। वज़ीर लोकल गवर्नमेंट पंजाब ज़ीशान रफ़ीक ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए पुरज़्म है। ताहम इंतखाबात के इनकाद और मुनासिब वसाइल की फराहमी के लिए वक्त दरकार है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने करप्ट नासिर के खिलाफ जल्द क्रैकडाउन का ऐलान। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड में तकरीब से खिताब करते हुए बोली, करप्ट अफराद के गिरबान तक पहुँचेंगे। वज़ीर या ऊपर की सतह पर 1 रुपए की करप्शन भी साबित हुई तो छोड़ूंगी नहीं। करप्शन से आवाम को बचाना हुकूमत और सिस्टम की जिम्मेदारी है। गरीब तक हक पहुँचाना एहसान नहीं बल्कि हुकूमत की जिम्मेदारी है। अवाम और हुकूमत के दरमियान एतमाद का रिश्ता बहाल होना चाहिए। फरसुदा और रिवायती तरीक़ाकार को खैरबाद कहकर काम में आसानियाँ ला रहे हैं। रिवायती तरीक़ों से चलते रहे तो नाकामी यकीनी होगी। अवाम की खिदमत करना बहुत बड़ा काम है और 3 माह में ऐसा निज़ाम लाएंगे जहाँ शहरियों को अपने काम के लिए सरकारी दफातर नहीं जाना पड़ेगा। वज़ीर आला मरियम नवाज का सफाई ऑपरेशन में कोताही और घपलों पर कार्रवाई का हुक्म। मरियम नवाज ने कहा कि सफाई ऑपरेशन में हर रोज बेहतरी आनी चाहिए। दफ्तरों में आराम से बैठकर तनख्वाहें लेने वाले लोग गवारा नहीं। वज़ीर आला का MD वासा को रोजाना 2 घंटे फील्ड में रहने का हुक्म। सुधरा पंजाब वर्कर्स को हर माह 5 तारीख से पहले तनख्वाहें अदा करने की हिदायत। रुझान और चौबारा में बर वक्त अदायगी न करने वाली कंपनियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म भी दे दिया गया। 18 अरब 94 करोड़ के सर्जिकल डिस्पोजेबल
کا ٹینڈر منسوخی معاملہ اسمبلی میں پہنچ گیا۔ اپوزیشن ارکان کی جانب سے پنجاب اسمبلی میں تحریک التواء کار جمع۔ ٹینڈر منسوخی سے ہسپتالوں میں سرجیکل ڈسپوزیبلز کی قلت کا خدشہ۔ ٹینڈر منسوخی کے پس پردہ اربوں روپے کی کرپشن کا الزام۔ ٹینڈرز کا عمل شفاف بنانے اور ہسپتالوں کو فوری فراہمی کا مطالبہ۔ چونگ ٹریننگ کالج میں 20 کروڑ روپے سے زائد کی مبینہ کرپشن۔ پولیس ذرائع کے مطابق نامزد افسران، اہلکاروں اور ٹھیکیداروں کا کیس اینٹی کرپشن کو بھجوا دیا گیا۔ ڈی آئی جی محبوب اسلم ملا کو انکوائری رپورٹ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو ارسال۔ ڈی آئی جی کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں ریگولر انکوائری کے بعد مزید کارروائی ہوگی۔ ڈی آئی جی، ڈی ایس پی، 4 انسپکٹرز، 2 سب انسپکٹرز، اکاؤنٹنٹ اور ٹھیکیدار کا کیس مقدمے کے لیے اینٹی کرپشن کو ارسال۔ محبوب اسلم کے گزشتہ 2 سال کے آڈٹ کی بھی سفارش۔ اسکینڈل میں ملوث ڈی آئی جی کو او ایس ٹی جبکہ دیگر کو معطل کر کے عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ رنگ روڈ پر ماحول دوست درختوں کی کٹائی کا انکشاف۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ کماہا انٹرچینج کے قریب ظفر اور صدیق کی جانب سے 12 قیمتی درخت کاٹنے کا انکشاف۔ چیئرپرسن پنجاب رنگ روڈ اتھارٹی صفی اللہ گوندل نے کہا کہ قیمتی درختوں اور ماحول کا تحفظ ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ رنگ روڈ پر شجرکاری اور گرین بیلٹ کی حفاظت بھی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے اسلحہ ڈیلرز کی ڈیجیٹل انوینٹری لازم قرار دے دی۔ اسلحہ ڈیلرز اپنے مکمل سٹاک کا خرید و فروخت کا اندراج آن لائن پورٹل پر کرنے کے پابند ہیں۔ اسلحہ ڈیلرز کے موجودہ سٹاک کا خرید و فروخت کے اندراج کے لیے 26 اگست 2026 کی ڈیڈ لائن مقرر۔ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کے مطابق اسلحہ سٹاک کی تفصیلات اپلوڈ نہ کرنے والے ڈیلرز کے لائسنس معطل، کاروبار سیل اور جرمانہ ہوگا۔ بھاٹی چوک پر 22 کنال اراضی پر 3 منزلہ زیر زمین پارکنگ پلازہ تعمیر کرنے کا فیصلہ۔ ٹیپا نے مجوزہ پارکنگ پلازہ کی اسمبلی منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بھجوا دی۔ منصوبے کے لیے 8 ارب 22 کروڑ 58 لاکھ 4 ہزار روپے کے فنڈز مختص کرنے کی درخواست۔ مجوزہ پارکنگ پلازہ میں 549 گاڑیوں اور 1640 موٹر سائیکلوں کی پارکنگ کی گنجائش ہوگی۔ منصوبے کی لاگت میں تعمیراتی اخراجات کے ساتھ اراضی کے حصول کی لاگت بھی شامل۔ پاکستان اور چین کے عوامی، تعلیمی، ثقافتی اور معاشی روابط مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ لاہور میں پاک چین فرینڈشپ ایسوسی ایشن کا باضابطہ قیام۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں ایسوسی ایشن کا پہلا اجلاس۔ ڈاکٹر خالد منظور بٹ پاک چین فرینڈشپ ایسوسی ایشن کے صدر منتخب۔ خدیجہ عامر اور ڈاکٹر کرن خورشید کو نائب صدر منتخب کیا گیا۔ ایسوسی ایشن کے قواعد و ضوابط اور اغراض و مقاصد کی منظوری دی گئی۔ چار سو 77 مڈل اسکولوں کی ممکنہ بندش پر قائمہ کمیٹی کا اظہار تشویش۔ اسکولوں کی بندش سے بچوں کا تعلیمی مستقبل متاثر ہونے کا خدشہ۔ اساتذہ کی تنخواہوں اور معاوضوں کی بروقت ادائیگی یقینی بنانے پر زور۔ رکن پنجاب اسمبلی ماریہ طلال کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ محکمہ خواندگی کے سالانہ ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا، جبکہ جی پی ای اور جائگہ کے تعاون سے چلنے والے مڈل اسکولوں کے مستقبل پر کمیٹی کو بریفنگ کی گئی۔ چیئرپرسن اور اراکین پنجاب میں خواندگی اور غیر رسمی تعلیم کے نظام کے تحفظ اور طلبہ اور اساتذہ کے مفادات کے تحفظ کو اولین ترجیح قرار دیا۔